आदत ना बनी तो ये फिर काम खराब होगा। हाँ, इसको जो आहिस्ता आहिस्ता करके इसको आपको ना बढ़ाना पड़ेगा आदत, ताकि हैबिट जनरेट हो, दिल लगे पढ़ने में। और जितनी ज़्यादा समझ आएगी ना, मकसद ये बेसिकली I2P में भी आपको पता है कि पहले 3-4 चैप्टर ज़रा थोड़े से वो बोरिंग होते थे, और ये भी एक आधा चैप्टर ये, इसके बाद ही जब आपकी हैबिट हो जाएगी, पिक कर लेंगे ना कि बेसिकली ये सब्जेक्ट जब आना है तो माइंड सेट क्या हो। इसी तरीके से जब दूसरे सब्जेक्ट्स को पढ़ रहे हैं तो उस वक्त आपका माइंड सेट क्या होना, उस वक्त इंशाल्लाह ये आप इसको एंजॉय करेंगे। क्योंकि देखिए एक चीज़ याद रखें बेटा, जब आप अपनी एजुकेशन को पढ़ने को सब्जेक्ट को एंजॉय करेंगे ना, फिर आपको सही आपका मज़ा आएगा स्टडी करने का भी। और अगर एंजॉय नहीं करेंगे, अगर एंजॉय किया होता तो आज आप लोग इधर बैठे ना होते, किसी मेडिकल कॉलेज में बैठे होने, अगर किसी ने FSC इंजीनियरिंग भी की थी उधर बैठा हुआ था, इधर ना बैठा हुआ था हमारे पास। इधर आने का मकसद ये था कि वो आपने उस पीरियड को, या जो आपके पेरेंट्स की सोच थी कि डॉक्टर या इंजीनियर बने हमारे बच्चे, वो नहीं बन सके। अभी सेकंड चॉइस है, अब इसको तो एंजॉय कर लें। ऐसा ना हो कि यहाँ से भी फिर अल्लाह ना करे कि फंस जाओ तो ना फिर आगे जोगे ना पीछे जोगे, क्योंकि ना वापस अब जा करते FSC में दोबारा करके कि नंबर ज़्यादा ले लें, और फिर अगर ये तो इसने फिर आगे नहीं जाने देना होता। मकसद इसका ये है कि इसने फिर आपको आगे नहीं जाने देता। बस बहुत सारे बच्चे आप भी जानते होंगे, उनको 2-2, 3-3, 4 बेचारे अटैम्प्ट करके यहीं से फार होकर चले जाते हैं। चीज़ यही है, और यकीन जानिए कि सबसे बड़ा जो चांस होता है इंसान का, वो होता फर्स्ट अटैम्प्ट। तो जितनी मेहनत कर सकते हैं बेटा पहले अटैम्प्ट के अंदर कर लें, क्योंकि जब फंस जाए ना, ये साइकोलॉजिकली इंसान इतना डाउन हो जाता है ना, फिर आप ये किताबें उठाते हैं, 2 तरह का माइंड सेट हो जाता है। एक तो मुझे सब आता है, पढ़ा हुआ, ये भी पढ़ा, ये भी पढ़ा है, और दूसरा आपका दिल ही नहीं करता पढ़ने को। जैसे ही पकड़ी बुक, नहीं यार बंद करो, पैसे भी जमा करा देंगे, पेपरों से 1 दिन 2 दिन पहले फिर बैठेंगे बेटा। तो लिहाजा एक ही सिंगल एडवाइस है, जितना जोर लगा सकते हैं अभी लगा दें, ठीक है। और आजकल तो मौसम भी बहुत अच्छा है, आगे चल के सर्दियाँ आ जाएंगी, सर्दियों में हो सकता है कि आप रात को बैठे पढ़ रहे हो, सर्दी लग रही हो। अभी तो कम से कम वो बिल्कुल किसी किस्म की कोई डिफिकल्टी नहीं, 1 महीना है, इसको ज़ाया ना करें बेटा, ठीक है जी। अच्छा जी, द प्रोसेस ऑफ लेजिस्लेशन एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन, ये हमारा आज का लेक्चर होगा कि गवर्निंग स्ट्रक्चर है, जिसके आर्टिकल 50, अगर हमारा पाकिस्तान का कॉन्स्टिट्यूशन उठाएं तो ये आर्टिकल 50 है, वो हमें बताता है कि हमने किस तरीके से गवर्न करना है पाकिस्तान को, किस तरीके से हमने चलाना है, हमारे स्ट्रक्चर मैकेनिज्म क्या होगा। हमने जब ऑर्गेनाइजेशन पे स्टडी किया था बेटा, तो हमारे चैप्टर नंबर जो 3 आ जाता है, उसके अंदर ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर, यानी हाउ वी गोना रन, कौन से डिपार्टमेंट होंगे, कैसे डिपार्टमेंट होंगे, सब डिपार्टमेंट होंगे, और बोर्ड ऑफ गवर्नर होगा। बोर्ड ऑफ गवर्नर में चेयरमैन की क्या ड्यूटीज़ हैं, CEO की क्या ड्यूटीज़ हैं। ये इसी तरीके से पाकिस्तान को भी चलाने का ये वही द सेम वे, द वे वी रन द ऑर्गेनाइजेशन, वी शुड बी रनिंग अवर कंट्री एज वेल। उसी तरीके से अगर आपके 4 सूबे हैं तो आप उसको ऐसे समझें जैसे 4 डिवीजन आप रन कर रहे हैं ऑर्गेनाइजेशन की। उसी तरीके से आपकी डिपार्टमेंटलाइजेशन हो, पावर हो, सारा कुछ हो, स्ट्रक्चर हो, रिस्पॉन्सिबिलिटी हो लोगों के ऊपर, और उतनी अगर सख्ती करें हम। लेकिन प्राइवेट सेक्टर के अंदर क्या करते हैं, अगर आप एक बंदा आपको परफॉर्म नहीं करके दे रहा, क्या करेंगे? फॉर एग्जाम्पल हेड ऑफ द HR नहीं कर रहा परफॉर्म, उसने जो लोग हायर किए हैं प्रोसेस के बाद, वो लोग सही नहीं है, उनके ऑर्गेनाइजेशन के अंदर मकसद नहीं वो सही तरीके से परफॉर्म कर रहे, तो हम उसको चेंज करेंगे, निकाल देंगे बेटा। तो हम यहाँ पे क्यों नहीं लेके इस तरह का काम करते? हमने क्यों इन तमाम लोगों को सारी उम्र के लिए जितनी ब्यूरोक्रेसी है, लाइफ टाइम की हमने गारंटी दी हुई है। लाइफ टाइम की गारंटी बेटा नोबडी गेट्स नाउ। मतलब एक बंदा अगर आर्मी में भर्ती हो गया, वाई ही शुड बी 30 ईयर्स या 40 ईयर्स ही उसने वहाँ पे गुजारना है। अगर वो नहीं परफॉर्म कर रहा, उसकी परफॉर्मेंस अच्छी नहीं है बेटा, तो ये तो नहीं यहाँ से उठा के उधर फेंक दो, उधर से उठा के उधर फेंक दो। नो, जस्ट गेट रिड ऑफ हिम, जस्ट आस्क हिम टू लीव एंड जस्ट गो होम बेटा। क्योंकि ये जब आपने चलाना है तो दोनों चीजें अब आपके सामने हैं। पाकिस्तान के अंदर आज भी इतना हमारा मुल्क डाउन होने के बावजूद आप देखें क्या प्राइवेट सेक्टर तरक्की कर रहा है कि नहीं? सिर्फ गवर्नमेंट का सेक्टर डाउन है ना। प्राइवेट तो जिस बंदे की बेटा आज से 10 साल पहले 1 मिलियन फैक्ट्री थी, आज उसकी 2 मिलियन फैक्ट्री है, तो यहाँ पे क्यों नहीं हो रहा? दैट्स द मेन रीजन। तो अब आपने देखें प्रोसेस लिखा हुआ है, हम उससे बाहर तो नहीं जा सकते, लेकिन सोच आपकी वही हो कि हाउ वी गोना रन अवर कंट्री। We should be governing just like we're governing the organization. Pakistan has a federal parliamentary system of government with the president as the head of the state and popularly elected prime minister as the head of the government. The federal legislature is a
समझे बाई कैमरल मजलिस शूरा, ये मजलिस शूरा पार्लियामेंट ये ज़िया-उल-हक के दौर में होती थी, मजलिस शूरा फिर उसको पार्लियामेंट का नाम दे दीजिएगा, कंपोज ऑफ द प्रेसिडेंट, द नेशनल असेंबली, लोअर हाउस, द सेनेट, अपर हाउस। तो बेसिकली क्या कह रहा है, प्रेसिडेंट है, हमारा सेनेट है बेटा, और हमारा नेशनल असेंबली है। जो हमारा प्रोविंशियल असेंबली है वो सिर्फ और सिर्फ प्रोविंसेस तक ही महदूद है। उन्होंने अपने प्रोविंस के लिए तो अपने लॉज बना लेने, लेकिन वो किसी भी फेडरल लेवल के ऊपर वो कोई इस तरह की लेजिस्लेशन नहीं ला सकते। प्रेसिडेंट के लिए हमारे आर्टिकल 41, 44, 46 और 48 है, 4 आर्टिकल है प्रेसिडेंट के लिए। क्या है जी, प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान हेड ऑफ द स्टेट होगा और रिप्रेजेंट द यूनिटी ऑफ द रिपब्लिक। द प्राइम मिनिस्टर मस्ट बी मुस्लिम। अब देखें, बात तो ये कर देते प्रेसिडेंट ठीक है, उसको पार्लियामेंट इलेक्टेड करती है, लेकिन मैं कैसे यानी कि इस निज़ाम के ऊपर बिलीव कर लूँ कि एक प्रेसिडेंट है जिसे फॉर एग्जाम्पल एक पीटीआई ने मेजोरिटी का वोट था उसका 4 सूबों के अंदर, सेनेट के अंदर, और उसने उस बंदे को इलेक्ट करके प्रेसिडेंट बना दिया, जैसे आरिफ अलवी साहब है। अब मैं कैसे बिलीव करूँ कि आरिफ अलवी साहब जनाब बाकी जमातों को भी सिमिलर ट्रीट करेंगे? जरदारी बना प्रेसिडेंट, मैं कैसे बिलीव करूँ कि जरदारी पाकिस्तान की बाकी सारी लोगों को साथ लेके चलेंगे, पूरे मुल्क का प्रेसिडेंट हो जाएगा? नहीं, जरदारी बना तो पीपल्स पार्टी का था, पीपल्स पार्टी का प्रेसिडेंट था, बेसिकली मुल्क का तो नहीं था बेटा। इसी तरीके से उसके बाद अगर वो दूसरा बना, वो कराची वाला मनमोहन, क्या नाम था उसका, जिसकी डेथ होगी नून लीग के दौर के अंदर, वो मासूम सा बंदा, नानचा ने भेजा था कराची में, इसे बना दिया था, वॉट एवर इट इज, तो वो बन गया। वो लाजमी, अगर नून लीग ने उसे बनाया है तो बेटा उसने नून लीग को सपोर्ट करना है। सिमिलरली अलवी को इन्होंने बनाया तो या तो फिर इसका वोट करवाएं कि जब आपके 2-3 वोट, 2 वोट तो हो रहे होते हैं ना, आप एक वोट डालते हो नेशनल असेंबली के लिए, एक डालते हो प्रोविंशियल असेंबली के लिए, तो व्हाट इज रॉन्ग कि आप एक प्रेसिडेंट के लिए भी डालो, भी 2 की जगह 3 हो जाए, जिसकी मेजोरिटी का वोट मिल जाए उसी वक्त आप उसको प्रेसिडेंट बना दो, तो वो फिर एक किस्म के पूरे मुल्क का इलेक्टेड प्रेसिडेंट मान सकते हैं। पर अब कॉन्स्टिट्यूशन बन गया है, बना इसीलिए मैंने कहा ग्रे एरियाज रखे गए जानबूझ के बेटा, ताकि पावर का डिस्ट्रीब्यूशन सही ना हो सके। पूरी दुनिया के अंदर, अमेरिका में देखिए प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, ज्यादातर मेजोरिटी ममालिक के अंदर प्रेसिडेंशियल सिस्टम है, लेकिन हमारे यहाँ हमारा जो सिस्टम इन्होंने बनाया, ये बरतानिया से लेके तो हमने बना लिया कि प्राइम मिनिस्टर बनाना है, तो भी आपने प्रेसिडेंट बनाओ ही ना, फिर प्राइम मिनिस्टर ही सारा कुछ करे, उसी वही हेड ऑफ द स्टेट हो, तो व्हाई डू वी नीड द प्रेसिडेंट है? तो ये बात ऐसी चीजें होती है जिनकी समझ नहीं आती कि क्यों हमने इनको रखा हुआ, पाला हुआ, और बेटा 10, 12, 15, हाँ हम प्राइम मिनिस्टर नहीं, हम भी प्राइम मिनिस्टर भी बेसिकली हम नहीं बनाते। हम क्या करते हैं, हम अपना वोट देते हैं प्रोविंशियल असेंबली में और नेशनल असेंबली में, आपका वोट कास्ट होगा, फिर पता चल जाएगा कि इतनी पार्टी सीटों ने ली है, जिनकी मेजोरिटी हो जाएगी वो फिर अपना प्राइम मिनिस्टर ले आएंगे, ठीक हो गया। सूबों के अंदर जिनकी मेजोरिटी होगी वो अपना लेके आ जाएंगे सीएम, चीफ मिनिस्टर सूबे के बन गया। फिर क्या होगा, फिर जितने आपके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है ना, 4 सूबाई असेंबलीज के, आपकी नेशनल असेंबली के और आपके सेनेट के, ये सारे फिर चुनते हैं इस प्रेसिडेंट को, कोई भी 1, 2, 4 लोग खड़े हुए होंगे, फिर ये मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स ने वोट दे के उसको बनाना होता है। तो ऑब्वियसली सी बात है ना, अगर देखें अगर जो नेशनल असेंबली में पीटीआई है, पंजाब असेंबली में पीटीआई है, केपी में पीटीआई है, तो ये मेजोरिटी हो जाएगी, तो ये तो फिर अपना बना लेगी आसानी के साथ, तो फिर वो पीटीआई ही का ही आएगा ना ऊपर, तो उन पार्लियामेंट के लोगों ने इसको चुनना है। एनीवे, प्रेसिडेंट मस्ट बी मुस्लिम, ये भी इसके अंदर शिके बेटा। द प्रेसिडेंट इलेक्टेड फॉर 5 years टर्म by the Senate, National Assembly and member of the provincial assemblies. The president is eligible for re-election, but no individual may hold the office for more than the 2 consecutive terms. ठीक है, यानी 10 साल के लिए बन सकता है, 2 consecutive terms के बाद वो जी ऐसा हो सकता है। वो इस तरीके से हो सकता है कि फॉर एग्जाम्पल अगर प्राइम मिनिस्टर, अगर नेशनल असेंबली की सीटें आपकी नून लीग की ज़्यादा आ गई हैं तो वो अपना प्राइम मिनिस्टर ले आएंगे, लेकिन बाकी जो 4 सूबाई असेंबली हैं वहाँ पे पीटीआई की अक्सरियत थी, तो जब मिला के आप वोट करेंगे प्रेसिडेंट के लिए तो 4 सूबाई असेंबली के तो मेंबर ज़्यादा हो जाएंगे ना आपकी नेशनल असेंबली से, तो वो अपना प्रेसिडेंट लेके आ जाएंगे। अच्छा जी, द प्रेसिडेंट एलिजिबल फॉर री इलेक्शन। अच्छा, द मेजोरिटी पार्टी इन द नेशनल असेंबली
usually nominates and elects the person as the president. Majority जिसके पास होता है, यानी जो अपना CM लेते आता है वही अपना PM ले आता है. PM shall keep the president informed on all matters of internal foreign policy and the legislative proposal the federal government intends to bring before the Majlis Shura या पार्लियामेंट के सामने जो बिल लेके आने प्रेसिडेंट को बताना जरूरी होता है. अब करते होंगे. चेयरमैन PTI इमरान खान, उसका नीचे के मेंबर है उसका अलवी बन गया प्रेसिडेंट, तो इमरान खान मुझे फ़ोन करके पूछेगा वो ये काम करने वाले आप हमें बताओ. तो वो पूरे का पूरा सिस्टम और निज़ाम देखिए किस तरीके से उन्होंने बनाया ही ऐसा है कि वो सवाल ही पैदा नहीं होता वो उसे पूछता. ठीक है, तो ये चीज़ें अगेन ये दिस इज़ व्हाट आई कॉल द ग्रे एरिया. मैंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया था ना, ये वो ग्रे एरिया जो इन्होंने जानबूझ के रखे हुए हैं. एनीवे क्योंकि अब हमने तो सिर्फ बेटा इसको पढ़ना है अपनी हद तक. अगर कोई MCQ आए तो हमने उस तक करना है, यहाँ से कोई बड़ा सवाल आपके लिए नहीं आना. अच्छा जी, फिर आगे आ जाए प्रेसिडेंट एक्ट ऑन द एंड अकॉर्डिंग विद द एडवाइस ऑफ द कैबिनेट और द प्राइम मिनिस्टर. ठीक है जी. द प्रेसिडेंट अप्रूव्स द स्टेटस पास बाय द नेशनल असेंबली एंड सेनेट. अब जो नेशनल असेंबली और सेनेट ने बिल पास कर देना है उसके ऊपर साइन करके प्रेसिडेंट इसको अप्रूव कर देना बेटा. और द लास्ट वन इज द प्रेसिडेंट एक्ट ऑन द अकॉर्डिंग विद द एडवाइस ऑन द कैबिनेट और प्राइम मिनिस्टर. जो प्राइम मिनिस्टर कैबिनेट से एडवाइस करता है प्रेसिडेंट बेटा उसके मुताबिक चलता है, उसके मुताबिक साइन कर देता है. अच्छा जी, फिर प्राइम मिनिस्टर है आर्टिकल 90 और 91, ये दो आर्टिकल PM के लिए कैसे बनता है. PM must be nominated and elected by the majority members in the National Assembly. That individual is then appointed as the PM of by the President. President ने इसको appoint करना है. The PM is assisted by the Federal Cabinet. Cabinet यानी कि वो member के अंदर cabinet कौन होती है? सारे मिनिस्टर होते हैं बेटा. अब जिस तरह हमारे मुख्य डिपार्टमेंट है, एग्रीकल्चर का डिपार्टमेंट है, पुलिस का डिपार्टमेंट है, नादरा का डिपार्टमेंट है, इसको जो हेड करता है वो करता है फेडरल मिनिस्टर. वो नेशनल असेंबली का मेंबर होता है, वो कैबिनेट का मेंबर होता है. तो कैबिनेट और वो मिल के आपस के अंदर वो सारी कुछ उन्होंने अनाउंस करना होता है. वो टोटल सारा कोई डिसीजन मेकिंग कंबाइंड वाले मसला बेटा. अच्छा जी, इस्लामाबाद कैपिटल टेरिटरी, देयर आर आल्सो रिप्रेजेंटेटिव. इस्लामाबाद से भी मेंबर्स होते हैं. मेंबर्स आर इलेक्टेड फॉर अ पीरियड ऑफ 6 years. नहीं सो सेनेट ऊपर पढ़े. द PM इज असिस्टेड बाय द फेडरल कैबिनेट. अ काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हुज मेंबर्स आर अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट ऑन द एडवाइस ऑफ द PM. ठीक है, और यानी कि फिर PM अपनी कैबिनेट खुद चुनता है. उसके पास ये चॉइस है कि इनको नादरा का मिनिस्टर बना दिया, इनको ट्रांसपोर्टेशन का मिनिस्टर बना दिया, आपको समझे भी वजीर खजाना बना दिया. वो फिर प्राइम मिनिस्टर एडवाइस करेगा, समरी जाएगी, ओथ ली जाएगी और साइन कर देगा प्रेसिडेंट. हाँ, ये सारे के सारे जितने मिनिस्टर्स हैं ये मिलके हेडेड बाय द प्राइम मिनिस्टर, इसको हम कहते हैं कैबिनेट. फेडरल मिनिस्टर आर सपोर्टेड बाय द सेक्रेटरीज. अब फेडरल मिनिस्टर के नीचे सेक्रेटरी होता है. एक सेक्रेटरी कौन होता है? ये ब्यूरोक्रेसी से आता है. ये CSS करते हैं लोग. ये जब CSS के बाद डायरेक्ट इंडक्ट होते हैं 16 ग्रेड के अंदर, ये आहिस्ता आहिस्ता तरक्की होती होती जब ये 21वें या 22वें स्केल में चले जाते हैं तो फिर ये जाके उन मिनिस्ट्री के सेक्रेटरी बन जाते हैं. दे नो एवरीथिंग. यानी कि हमारे मुल्क के अंदर जो करप्शन की जड़ है, जो करप्शन की बुराई है, करप्शन को फैलाने वाले, बताने वाले, करने वाले, कैसे करनी है, क्यों करनी है, ये सेक्रेटरी का ही काम है. यही समझाते हैं कैसे आप बचोगे, किस तरीके से माल बनाना है. अनफॉर्चुनेटली अब देखिए अगर ये सही हो इसका मतलब हमारा सारे के साथ निजाम सही हो जाएगा, क्योंकि सेक्रेटरी ने भी साइन करने हैं ना. बेसिकली अगर कहीं पे कोई भी करप्शन की जा रही है ना बेटा, तो उसके वो सेक्रेटरी को पता होगा. सेक्रेटरी के बगैर हो ही नहीं सकता. सेक्रेटरी के पास अथॉरिटी है ना. अगर सेक्रेटरी समझता है कि ये करप्शन कर रहा है इस वक्त, नून लीग का बंदा या पीपल पार्टी का या PTI का बंदा है, तो साइन ना करे उसके ऊपर. साइन नहीं करेगा, बिल पड़ा रहेगा, उसकी कोई अहमियत ही नहीं होगी फाइल की. समझ रहे मेरी बात को बेटा? तो यानी कि वो सेक्रेटरी CSS का इसके अंदर पूरे का पूरा कलीदी किरदार है हमारे सिस्टम को करप्ट करने के लिए, बनाने के लिए. यहाँ अगर हम अच्छा करना चाहें यहीं से ये चीज शुरू होगी. यानी कि ये नहीं होगी अगर प्राइम मिनिस्टर एक अच्छा आ गया तो वो सारे का सारा सिस्टम आपका ठीक हो जाए. इंज नहीं होना बेटा, क्योंकि नीचे नीचे काम होता रहेगा ना. अब देखिए बात दफा PM से भी गलत काम हो जाता है. अगर कोई PM अच्छा हो उससे भी गलत काम हो जाता है. कैसे गलत काम हो जाता है? मेरा डेली बेसिस के ऊपर अगर 100 200 फाइलें आ गई जिसके ऊपर उसने साइन करना है, अर्जेंट लेवल की होती है, बहुत सारी फाइलें, बहुत सारे काम है, बहुत बड़ा मुल्क है हमारा बेटा, और जेन्युइन तौर पे 100 फाइलें डेली बेसिस बात जिनके ऊपर साइन करना होता है ये प्राइम मिनिस्टर साहब ने. अब मुझे बताएं, डू यू रियली थिंक कि नवाज शरीफ की जरदारी या अपना यूसुफ जरदारी 100 फाइलों को पढ़ने के बाद
سائن کرتے ہیں. یا عمران خان 100 فائل کو پورا پڑھ لیتا ہوگا, چلو کہتا ہوں کچھ کو پڑھ لیتا ہوگا, کچھ مشورہ بھی کر لیتا ہوگا, لے لیتا ہوگا. اس وجہ سے جو سیکٹری اپوائنٹ کرتا ہے نا پی ایم, وہ اپنا بالکل قریبی بندہ اپوائنٹ کرتا ہے کہ یہ جو کام بھی کرے گا یہ مجھے بتا کے کرے گا, مجھے بتائے گا سر اس میں کمیشن کھایا جا رہا ہے, اس میں یہ کھایا جا رہا ہے. ایکسپیکٹیشن تو یہ ہوتی ہے, لیکن اگلا بھی تو انسان ہی ہے نا, اسے ساری چیزیں کیوں بتا دی. اب میں چھوٹی سی مثالیں دوں گا, یعنی کہ یہ اتنا آسان بنا دیا کہ کروشلی طور کے اوپر. اب فار ایگزامپل یہ ہونڈا والے, اب ہونڈا والے کہیں گے جناب ہمیں 10% گاڑی کی پرائس رائز کرنی ہے, تو آرڈر تو اوپر سے ہی آنا ہے نا سارے کا سارے. سیکٹری پر فائل سر جی سائن کرتے ہیں اس کے اوپر, وہ مہنگائی ہوگی وہ 10% کی بدل بتا دی, ٹھیک ہے. اب اس کے لیے اگر وہ نہ چاہے تو فائل آگے نہ بجے پڑی رہے, 100 دن پڑی رہے فائل, 200 دن پڑی رہے. اب کیا ہوگا, جو ہونڈا کا سی ای او جائے گا جا کے 5 لاکھ روپے دے دیا, راڈو کی گھڑی دے دی, کسی ملک کے اندر اکاؤنٹ کھلا ہوا اس کے اندر ڈالر ڈال کے پرچی دکھا دیا, دیکھ لیا $10,000 آتا ہے فائل. یہ ایسے ہوتا ہے سسٹم. صرف دیکھیں میں کھل کے آپ کے ساتھ بات کیوں کر رہا ہوں کہ یو نو ان سائڈ اینڈ آؤٹ سائڈ, لیکن اگر اس کو صحیح کرنا چاہیں پاسبلٹی ہے, بالکل 100% پاسبلٹی ہے. پرائم منسٹر کچھ بھی نہیں کر سکتا, ساری فائلیں آپ کے سیکٹری نے اس کے سامنے رکھنی ہوتی, سارے کے سارے اتھارٹی ان کے پاس ہے. اچھا پھر اس کے بعد ہماری یہ آ جاتی ہے, یہ ہماری آپ کی جو پریزیڈنٹ ہو گیا, پرائم منسٹر ہو گیا. پھر ہمارا تیسرا بڑا ادارہ وہ سینٹ. 100 سینیٹر ہوتے ہیں پورے ملک میں سے, سمجھ بالکل آسان لفظ میں بتاؤں گا. 100 سینیٹر ہوتے ہیں پورے ملک میں, 4 ہوتے ہیں ہمارے فیڈرل, یعنی کہ سمجھ لیں کہ اسلام آباد ٹیریٹری سے, اور باقی 24 آپ ایسے سمجھ لیں وہ ہوتے ہیں. 24 صوبہ سندھ سے ہوتے ہیں, 24 پنجاب سے ہوں گے, 24 کے پی کے ہوں گے, اور 24 ہوں گے آپ کے بلوچستان اسمبلی کے. ان کو اسمبلی کے ممبر چنتے ہیں, یعنی کہ جو نیشنل اسمبلی ہے, نیشنل اسمبلی کے ووٹنگ کریں گے ان 4 لوگوں کے جن کو ہم نے اسلام آباد سے پک کرنا ہے. جو پنجاب کے 24 لوگ ادھر جائیں گے ان کو پنجاب اسمبلی پک کرے گی, جو بلوچستان سے جائیں گے ان کو بلوچستان اسمبلی پک کرے گی, جو کے پی کے سے جائیں گے ان کو کے پی کے کی اسمبلی پک کرے گی بیٹا, اور جو صوبہ سندھ سے آئیں گے ان کو صوبہ سندھ کی اسمبلی پک کرے گی. یہ آپ کی سینٹ کا 100 ممبر بن گیا. اچھا اب یہ 100 ایٹ ٹائم نہیں بنتا, ان کا ٹینیور ہوتا ہے 6 سال. یہ ہر 3 سال بعد اس کا الیکشن ہوتا ہے. یعنی کہ اس دفعہ جو مارچ آنے والا ہے نا, مارچ 25 کو الیکشن ہونے سینٹ کا. 50 لوگ سینیٹر ایسے ہوں گے جن کا ٹینیور پورا ہو جائے گا, وہ ریٹائر ہو جائے گا. ان کی جگہ کے اوپر جو اسمبلیاں بنے گی, دیکھیں اگر نہیں بنتی, الیکشن نہیں ہوتی تو کتنا بڑا بھوچال آ جائے گا. آپ کی سینٹ آدھی فارغ ہے تو اس کو بھی تو برقرار رکھنا ہے نا. تو اس لیے الیکشن کا ہونا مسٹ ہے, نہیں تو پھر مارشل ہی ہے. اچھا اب 50 کو ہم چنیں گے, 50 3 سال پہلے چنے گئے تھے, پھر یہ کام کرتے رہیں گے اکٹھا. اگلے 3 سال بعد یعنی کہ 25 کے بعد پھر مارچ 28, پھر یہ جو پہلے 50 ہیں یہ ریٹائر ہو جائیں گے, پھر 50 اس وقت وہ چنیں گے. ٹھیک ہو گیا. اب صوبائی اسمبلی, اب جیسے بلوچستان کی اسمبلی ہے, بلوچستان کی اسمبلی جو صوبائی ہے اس کے ٹوٹل ممبر 65. کتنے 65 ممبر وہاں سے سینٹ کے ہم نے لینے 24, یعنی کہ 12 لینے, ابھی ایسے سمجھ لیں 12 کر کے آتے ہیں نا, 12 لینے. تو آپ سمجھ لیں کہ جس کو بھی کتنے ووٹ مل گئے تو وہ سینٹر بن جائے گا بلوچستان میں. 12 بندے گئے نا, 12 بندے چن لینا آپ نے, تو ہر بندے کو جا کے 12 ووٹ تو نہیں ڈالنے ہوتے بیٹا. ووٹ تو آپ ایک ہی واپس کر دینا اپنا, جس کو مرضی دیجیے. اب جس کے زیادہ ووٹ ہوں گے وہ جیت جاتا ہے. یعنی کہ 65 اگر ممبر ہیں تو 6 ووٹ مل گئے, 6 ووٹ مل گئے 30 سینٹر بن گئے. تو کیا ہوتا ہوگا؟ دیکھیں یہ انفارچونیٹ ہی میں کہہ رہا ہوں, آپ نے کیوں رکھا ہوا ہے؟ آپ ان صوبوں کی سیٹیں برابر کریں, 200 کر دیں سب کی, کیا فرق پڑتا ہے؟ دیکھیں صوبائی اسمبلی پہ تو کوئی فرق نہیں پڑے, تو نیشنل اسمبلی پہ تو فرق پڑ سکتا ہے, کہہ سکتے ہیں. صوبائی پہ تو نہیں فرق پڑنا چاہیے. اب ہوتا کیا ہے, فار ایگزامپل اگر میں بلوچستان کو رچ بندہ ہوں, ٹائپ ہوں, بےایمان ہوں, 2 نمبر ہوں, میں آئل کی اسمگلنگ وغیرہ کرتا ہوں, میں نے جا کے 6 بندوں کو خریدنا ہے نا, کروڑ روپیہ 6 بندوں کو دیا, میں سینیٹر بن گیا 6 سال کے لیے. اور پھر سینیٹر کے پاس پاور ہے, سینیٹر نے ووٹ کرنا ہے نا. آپ کا کوئی بھی بل جو قومی اسمبلی سے پاس ہو کے آیا ہے وہ سینٹ کے اندر آنا ہے, سینٹ نے ادھر ووٹ کرنا ہے, تو پھر اس نے پاس ہونا ہے.
अब जो सिटिंग गवर्नमेंट होती है, जो भी वो बिल लेके आएगी, अब उसको सेनेट के अंदर भी तो वोट चाहिए ना, फिर वहां पे ये वोट अपना बेचते हैं। इधर में 6 करोड़ में सेनेटर बन गया, जब उधर जाऊंगा उधर हो सकता है मैं 5 करोड़ लूँ, 10 करोड़ लूँ, 20 करोड़ लूँ एक वोट डालने का अपना, जब वो बिल कोई क्रूशल कोई आ जाए। प्रेसिडेंट के लिए मैं वोट करना, उधर में पैसे पकड़ो। तो हम वो हॉरिजन खुद खोलते हैं। लेकिन अगर वैसे ही जो फॉर एग्जाम्पल अगर उनकी भी 200 सीटें हो और एक बंदे को 20 बंदे खरीदने पड़े, तो 20 बंदे खरीदने फिर इतने आसान नहीं होते। 6 करोड़ खर्चना फिर भी आसान है, जब 20 करोड़ खर्चना पड़े तो वो जरा थोड़ा सा फिर मुश्किल हो जाता है। पंजाब के अंदर बड़ा मुश्किल होता है पेपर खरीद के, वो एक आधा को खरीदा जाए एंड के ऊपर जाके कि एक बंदे का कोई 2 वोट कम हो रहे थे, वो किसी को लगा दे कि 4-5 करोड़ और वो कर ले तो कर ले, अदरवाइज ये नहीं होना चाहिए। तो बेसिकली अब ये स्ट्रक्चर समझ में आ गया सेनेट का बेटा? ठीक है। अगेन, सेनेट इज अ परमानेंट लेजिस्लेटिव बॉडी विद इक्वल representation from each of the 4 provinces, with representative elected by the members of their respective provincial assemblies. There are also representatives from Islamabad Capital Territory. Members are elected for the period of 6 years. Half the members retire after the 3 years and are replaced by the equal member of newly elected Senate. अब ये MCQ आए होंगे, ये जो भी 2 चीजें मैंने पढ़ी है बेटा। सेनेट 3 साल के बाद जो सेनेट का इलेक्शन होता है 50 मेंबर्स के लिए। Members are elected for a period of 6 years. Senate is a permanent institution. Election of all members is not held at the same time, and so it continues to be present on a permanent basis. The members elect from themselves a chairman and a deputy chairman. फिर वो जो 100 मेंबर इलेक्ट होते हैं, वो सेनेट का चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन वो फिर खुद इलेक्ट करते हैं, उसके अंदर फिर कोई और बंदा शामिल नहीं होता। The role of the Senate is to promote the national cohesion and harmony, to elevate the fears of the smaller provinces regarding the domination by any province because of the majority. अब सबके जब 25-25, 24-24 लोग बैठे होंगे तो वो किसी भी सूबे का फिर हक नहीं मारना इतना आसान नहीं होगा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली यहाँ पे बहुत सारी दो नंबरी होती है। ठीक है, शेयर करना चाहूँगा बेटा, मैं नहीं छुपाऊंगा आप लोगों से। वो कैसे होती है? अब फॉर एग्जाम्पल के तौर के ऊपर कोई पीपल्स पार्टी का बहुत ही प्यारा बंदा है पंजाब से, कमर जमान कायरा, फॉर एग्जाम्पल इलेक्शन नहीं जीता और पीपल्स पार्टी इलेक्शन जीत गई सूबा सिंध से, और वो चाहती है कमर जमान कायरा जो सेनेट में आए, हमारे हकूक बचाए, तो वो क्या करेगी? वो उसे सिंध से इलेक्शन लड़वा देगी। कमर जमान कायरा सिंध की सीट के ऊपर इलेक्शन जीत के आ जाएगा। तो ये हमारी जो पार्टी है ना, यानी अगर स्ट्रक्चर को देखो, स्ट्रक्चर बुरा नहीं है, लेकिन जो हमारी पार्टी के हेड है बहुत सारे ऐसे नून लीग के हैं जो नून लीग जनाब KPK से उन्हें जितवा के ऊपर लेके आएगी। ठीक है, नहीं होना चाहिए। चले देखिए, नून लीग KPK में मौजूद है, KPK को हक देना, जो सेनेटर है वो तो आपको सूबे से उठाए ना बेटा। यही सूबा सिंध को चाहिए कि अगर वो सिंध का है, सिंधी होना चाहिए, उधर का होना चाहिए, ताकि वो अपने लोगों को प्रोटेक्ट करे बेटा। लेकिन अनफॉर्चुनेटली ये नहीं होता। अच्छा, रोल ऑफ सेनेट क्या है? हार्मनी प्रमोट करना। द स्टेटस पास्ड बाय द नेशनल असेंबली आर आल्सो अप्रूव्ड बाय द सेनेट विद द एक्सेप्शन ऑफ द मनी बिल्स। ठीक है जी, ये मनी बिल जो होते हैं, यानी कि जो आपका वजीर खजाना जब आप बजट पेश करते हैं ना बेटा, बजट के अलावा सारे के सारे बिल जो है ना वो आपकी सेनेट से अप्रूव होंगे, पास होंगे, तो वो फिर आपका लॉ बनता है। बेसिकली सिंपल। अब ये सारा पढ़ने का हमें क्या फायदा होगा? एक चीज, अब आपको पता हो कि कानून कैसे बनाना है। कानून बनाना ऐसे, ये नेशनल असेंबली का मेंबर है, ठीक है, तो नेशनल असेंबली के अंदर ऐसे समझ लें कि 5-5 मेंबरों की कमेटी बनी होती है, हर चीज के बारे में कमेटी बनी होती है बेटा। फॉर एग्जाम्पल पेट्रोल की कमेटी के बंदा बैठा हुआ है, अब ये चाहता है कि पेट्रोल की कीमतें जो है ये बहुत ज्यादा होगी, इसको किसी तरीके से रिड्यूस किया जाए। अब उसके अंदर थोड़ी बड़ी जो प्लस माइनस करना होगा, ये एक बिल बनाता है, उसको लिखता है ऐसे ऐसे करके हम इसको कर सकते हैं, इसकी बात सही है। अब ये फिर जाके कौमी असेंबली में बिल पेश करता है। ठीक हो गया। अब जो हर कमेटी के अंदर जितनी 4 या 5 बड़ी पार्टी मौजूद होती है ना पार्लियामेंट में, मेजोरिटी पार्टीज, उन सबके मेंबर बैठे होते हैं। जब इसने अपनी कमेटी के सामने पहले देना है, अगर कोई प्लस माइनस होगा तो कमेटी, यानी कि मूली का बंदा है, वो PTI का बंदा बैठा हुआ है, मौलवी का बंदा बैठा हुआ है, तो वो वहीं पे एडजस्ट हो जाएगा ना, नहीं यार इसको ऐसे कर लो, इसको ऐसे कर लो, ऐसे कर लो, वो वही हो गया। अब जब वो नेशनल असेंबली में गया तो उसके ऊपर बहस हुई, उसके ऊपर वोटिंग हुई, मेजोरिटी आ गई, बिल पास हो गया। नहीं, एक जो कमेटी होगी ना, जैसे आप फॉर एग्जाम्पल तीनों की एक कमेटी बनी हुई है कि आप लोगों ने गैस के ऊपर काम करना है पाकिस्तान के अंदर,
आपका ताल्लुक पीटीआई से होगा, ये नून लीग क्यों बैठी हुई है, ये जनाब पीपल्स पार्टी में बैठी हुई। तो फिर जब आप कोई बिल बनाएंगे तो तीनों डिस्कस करके उसको, अगर नहीं अच्छा लगेगा इन्हें, ये समझती है कि नून लीग के खिलाफ है या पीपल पार्टी, तो ये वहीं पे कहते हैं नहीं है, इसको रहने दो। अगर ये जब आप तीनों साइन करेंगे या पांचों साइन करेंगे, फिर वो जाके आप नेशनल असेंबली के अंदर पेश कर सकते हैं। ठीक है, अब नेशनल असेंबली में पेश हो गया, वोटिंग हुई, ठीक है, वोटिंग होने के बाद पास हो गया। पास होने के बाद क्या किया, फिर आपका नेशनल असेंबली से बिल चला गया सेनेट। इसी तरीके से सेनेट के अंदर कमेटी के अंदर बहस हुई। अगर कोई प्लस माइनस थोड़ा बहुत होने वाला है, समझते कि नहीं यार ये होना चाहिए, तो उसको एडजस्ट किया, बिल पेश हुआ सेनेट में, उसके ऊपर वोटिंग हुई बेटा, वोटिंग मेजॉरिटी आ गई, बिल पास हो गया। अब पास होने के बाद ये बिल आपने भेज दिया प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने उसको पढ़ा, उसके ऊपर साइन कर दिए, वो लॉ बन गया, कानून बन गया। और ये जो लेजिस्लेशन हमें पढ़ी, जो कल हमने पढ़ा था, वो उसके अंदर कहीं ना कहीं आके जिससे वो रिगार्डिंग होगा, जिस फील्ड के रिगार्डिंग होगा, वो उस फील्ड के अंदर आके एडजस्ट हो जाएगा, वो वहां पे नया बिल, नया कानून वो बन के वहां पे आ जाएगा। एग्जैक्टली सेम वे से पंजाब असेंबली है, पंजाब असेंबली का कॉन्स्टिट्यूशन है बेटा, तो कमेटियां बनी हुई हैं, पंजाब असेंबली के भी बिल ऐसे ही मंजूर होते हैं। क्लियर? कोई क्वेश्चन यहाँ पे, क्योंकि ये इस तरह के क्वेश्चन 2-3 आते हैं, तो फंडामेंटली ये तरीका हो गया कि कानून अगर नया बनाना है तो वो आपने किस तरीके से बेटा उसको लेके ऊपर चलना है। अच्छा जी, नेशनल असेंबली आ गई, आर्टिकल 51, 52 और 53 क्या है जी? सीट्स फॉर द नेशनल असेंबली आर डिटरमिन्ड ऑन द बेसिस ऑफ द पॉपुलेशन ऑफ प्रोविंसेस। उधर तो सेनेट के अंदर तो 24-24 होके पूरी की पूरी आ गई आपकी। अब जब नेशनल असेंबली का इलेक्शन होता है वो पॉपुलेशन की बेस पे होता है, यानी कैसे पंजाब है, पंजाब की आबादी 12 करोड़, ठीक हो गया बेटा। अब 12 करोड़ को आपने डिवाइड करना है 10 लाख के ऊपर, ठीक हो गया। कितनी सीटें हो गई पंजाब की, पंजाब से नेशनल असेंबली की? शाबाश, 120, ठीक है। ये मैं एग्जांपल समझा रहा हूं। इसी तरीके आप केपीके में गए बेटा, केपीके की आबादी है 4 करोड़, कितनी सीटें हो गई केपीके की? 40 सीटें हो गई केपीके की नेशनल असेंबली में। सूबा सिंध में आते हैं, सिंध की आबादी बेटा 6 करोड़, कितनी सीटें हो गई? 60 सीटें उधर से हो गई। बलूचिस्तान चले गए, बलूचिस्तान की आबादी 2 करोड़, ठीक है, तो 20 सीटें उनकी हो गई। क्लियर? अच्छा, फिर इसके बाद जब ये हो गई, पार्टी बेस पे इलेक्शन लड़ा जाता है, हर पार्टी ने जितनी जितनी सीटें जीती अपने अपने सूबे से वो आ गए। अब इसी तरीके से आपका हर नेशनल असेंबली के नीचे 2 प्रोविंशियल असेंबली की सीटें होती है। तो अगर सूबा सिंध की टोटल सीटें थी 60, तो प्रोविंशियल असेंबली की सूबा सिंध में कितनी हो जाएंगी? 120, ठीक है। पंजाब की सीटें कितनी थी? 120 थी, तो प्रोविंशियल असेंबली पंजाब की सीटें कितनी होंगी? 240। समझ गए ये मैकेनिज्म को बेटा? अच्छा, फिर इसके अंदर फिर क्या होगा? फर्दर सीटें इसके अंदर 33% हमने देनी है फीमेल को। अब वो कैसे होता है? वो फॉर एग्जांपल के तौर पे ये पीटीआई का बंदा है जनाब, इन्होंने जीत ली है 120 में से 60 सीटें नेशनल असेंबली में। तो 60 का मतलब ये हुआ कि 50% जो फीमेल मेंबर ऑफ असेंबली आएंगी, वो इन्होंने ये लिस्ट पहले दे दी होती है कि ये हमारी मेंबर ऑफ असेंबली बने। उन्हें वो इलेक्शन नहीं लड़ती, फीमेल को रिप्रेजेंटेशन देनी है हमने। कौमी असेंबली में भी, सूबाई असेंबली में भी वो पार्टीज अपनी अपनी लिस्ट बना के इलेक्शन से पहले जमा करवा देती हैं। फिर जिसकी जितनी सीटें होंगी उस रेशो के साथ हम बेटा फीमेल को बिठा देते हैं। नहीं कह रहा हूं, संदेह कर। हाँ जी, तो उस रेशो से फिर वो फीमेल जो के लाजमी बात है, लॉयल होती है पार्टी की बेटा, घर बैठे बिठाए, बगैर इलेक्शन लड़े, बगैर 1 रुपया लगाए, वो मेंबर ऑफ सूबाई असेंबली की या मेंबर ऑफ नेशनल असेंबली की बन जाती है। जहां जहां फिर उनको रिक्वायरमेंट होती है बेटा, वो उस तरीके से वहां फिर उनको मेंबर ऑफ सूबाई असेंबली। अब देखें, सोचें कि क्यों इतनी फीमेल पीटीआई के साथ या नून लीग के साथ ही जुड़ जाती हैं। उन्हें क्या बेनिफिट है?
That's the benefit they get. کہ وہ گھر بیٹھے بیٹھے مریم اورنگزیب کہ آپ الیکشن لڑے, الیکشن جیت سکتی ہے عورت؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. لیکن اگر نون لیگ کے کہیں سے بھی بڑے یعنی کہ 5 یا 6 لوگ بندے جیت گئے تو انہوں نے اس کو نیشنل اسمبلی کا ووٹ دے کے اپنا ممبر بنا دیا. ٹھیک ہے بیٹا, سمجھ لگی اب سیٹوں کی میجورٹی کی. اچھا جی, دا ممبرس آن دا جنرل سیٹس آر الیکٹڈ فار دا پیریڈ آف 5 years. نیشنل اسمبلی کا جب الیکشن ہوتا ہے, صوبائی اسمبلی کا الیکشن ہوتا ہے, یہ 5 سال کے لیے ہم ان کو الیکٹ کرتے ہیں. بیسس آف دا ڈائریکٹ ووٹس بائی دا ووٹر رجسٹرڈ. دیر آر آلسو ریزرو سیٹ فار وومن اینڈ نان مسلم. نان مسلم کے بھی ایسی سیٹیں ہیں, یعنی کہ اگر انہوں نے 60 دی ہیں تو یہ 6 نان مسلم, میل یا فیمیل, اس کے اندر یہ کوئی کیٹیگری نہیں ہے, کسی کو بھی کر سکتے ہیں. تو بہت سارے سکھ اور ہندو اس طریقے سے نیشنل اسمبلی میں پہنچ جاتے ہیں بیٹا. اور فیمیل جو 33% یہ جو بھی اس کا ریشو رکھا ہوا ہے وہ بھی اس کے اندر پہنچ جاتی ہے. دا ممبرس الیکٹ فرام دیم سیلف اسپیکر. پھر وہ ممبر اسپیکر, ڈپٹی اسپیکر اور پرائم منسٹر خود ممبر آف نیشنل اسمبلی والے الیکٹ کرتے ہیں. دا موسٹ امپورٹنٹ فنکشن آف دا نیشنل اسمبلی از لا میکنگ اینڈ انفارمیشن آف پالیسیز. یہ ہے کام ہماری نیشنل اسمبلی کا. کام یہ ہے کہ انہوں نے لا بنانا ہے, لیکن انفارچونیٹلی ہمارے ممبر آف پارلیمنٹ لا بنانے کے علاوہ سارے کام کرتے ہیں. سڑکیں بنانی ہو, بجلی کے کھمبے لگوانے ہو, گیس کی پائپ لائن ہو, سیوریج کا سسٹم ہو, یعنی کہ جو یہ کام ہے وہ ہماری نیشنل اسمبلی پروونشل اسمبلی والے کرتے ہیں, جو کہ ان کا کام ہی نہیں ہے. پوری دنیا کے اندر جو نظام لیجسلیٹو ہے نا بیٹا, وہ 3 ٹیئرز ہیں. سمجھ لیں کہ اپر ہاؤس, لوور ہاؤس اور لوکل ہاؤس. لوکل جو آپ کے الیکشن ہوتے ہیں, ہمارے تو لوکل باڈیز بھی بنی ہوئی ہے نا, لوکل الیکشن بھی ہمارے ہوتے ہیں, لیکن ہمارے ہاں ہم لوکل الیکٹرل کو پاور نہیں دیتے. اب جو 18ویں ترمیم بنی تھی جس کا میں نے کل تھوڑا سا ذکر کیا تھا, اس کا بینیفٹ ہے بہت سارا. یعنی کہ اگر ہم پاپولیشن کے بیس پہ دیکھ لیں, سیٹوں کے بیس پہ دیکھ لیں کہ اگر 120 سیٹیں فار ایگزامپل نیشنل اسمبلی میں پنجاب کی ہیں, تو اگر انہیں 120 ارب روپیہ ملتا ہے پنجاب والوں کو, تو وہ 120 ارب روپیہ ایکچولی ڈیوائڈ ہو کے جانا چاہیے لوکل کاؤنسل کے اندر, جو کہ آپ کی سڑکیں بھی بنائیں, آپ کی بجلی لائٹ یہ وہ سارے کا سارا جو بجٹ ہے. ایون اب یو کے اندر تو یہاں تک ہے کہ آپ کا جو لوکل ہاسپٹل ہے نا, اس کا بجٹ بھی وہ جا کے لوکل باڈی کو دے دیتے. لوکل جو پولیس کا تھانہ ہے اس کا بجٹ بھی انہیں ملے گا. ٹھیک ہو گیا. لوکل جو واسا کا ڈپارٹمنٹ ہے اس کا بجٹ بھی ملے گا. لوکل جو اسکولز ہیں, پرائمری اسکول, سیکنڈری اسکول, ان کا بجٹ بھی ان لوکل کاؤنسل کو ملے گا. اب میں کیا سمجھانا چاہتا ہوں, فار ایگزامپل کے طور پہ برکت مارکیٹ لوکل کاؤنسل ہے, یہاں پہ ایک چھوٹا سا ہاسپٹل ہے, چھوٹا سا اسکول ہے, چھوٹا سا کالج ہے, اور یہ بجلی والا سارا کچھ معاملہ موجود ہے یہاں پہ. جب ان کو سمجھ لیں کہ 120 ارب روپے ڈیوائڈ کر کے 50 کروڑ روپے آ گیا ہر سال. اب انہیں پتا ہے کہ یہ 50 کروڑ روپیہ, اور پلس یہ لوکل ٹیکسز بھی اکٹھے کرتے ہیں, پراپرٹی کا ٹیکس بھی ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور واسا والے وہ بھی اپنے اپنے نظام کو چلانے کے لیے ٹیکس اکٹھا کرتے ہیں تاکہ ان کا سسٹم وہ اسی میں سے چلتا رہتا ہے. اب مجھے بتائیں, اگر آپ یہ لوکل باڈی کو پاور اور پیسہ دے دیتے, کیا یہ پاسبلٹی ہے کہ لوکل ہاسپٹل کے اندر ڈاکٹر نہ آئے؟ یہ ہو سکتا ہے کبھی بیٹا؟ یا لوکل تھانے کے اندر آپ گئے ہیں اور آپ کی FIR نہیں کٹی, کیونکہ آپ کا جو بجٹ ہے وہ لوکل کاؤنسل میں ہاتھ میں. اور جو کاؤنسلر ہوتا ہے, اب آپ لوگوں کو بھی پتا ہوگا ماشاءاللہ میچیور ہے نا, جو کاؤنسلر ہے وہ آپ کے گھر سے کتنی دور رہتا ہے؟ کتنی دور ہے کاؤنسلر, جو آپ کا کاؤنسلر ہے گھر کا, جہاں بھی گاؤں کا؟ ہاں بیٹا 20 منٹ یا 15 منٹ یا 4 منٹ, یا پچھلی گلی آ گئی گلی, یہ 10 گلیوں 12 گلیوں کا ایک کاؤنسلر ہوتا ہے بیٹا, زیادہ نہیں. یہ کاؤنسل کا جو ٹوٹل ووٹ ہوتا ہے, جب وہ ووٹ پڑتے ہیں نا کاؤنسل میں 4,000 یا 5,000 ووٹ ہوتا ہے, وہ اسی میں سے ووٹ لے کے جیتتا ہے. تو 4 یا 5,000 کا مقصد ہے کہ بیٹا برکت مار کی اس نکر پہ نہیں تو اگلی نکر پہ رہ رہا ہے. تو اگر رات کو میں 12 بجے ہاسپٹل جا رہا ہوں, مجھے ڈاکٹر یا نرس نہیں مل رہی وہاں پہ, پتہ چلا کہ جناب چھٹی کر کے چلی گئی ہے, میں کیوں ڈاکٹر یا نرس کے پیچھے بھاگوں گا؟ میں جاؤں گا جا کے کونسل کا دروازہ توڑوں گا جس کو میں نے ووٹ دیا ہوا ہے, کہوں گا یار یہ مسئلہ, وہ آئے گا خود ہی فون کرے گا اپنے ڈپارٹمنٹ کو کہ جناب یہ ڈاکٹر نرس کدھر ہے. یہ کیا بات ہے؟ صبح 6 بجے تک اس کی ڈیوٹی ہے, 6 بجے دوسرا ڈاکٹر آئے گا, وہ چھوڑ کے کیوں چلے گئے؟ یہ رات کو تھانے کے اندر کوئی پولیس والا نہیں ہے, FIR درج نہیں ہو رہی, مسئلہ ہوگا, کوئی چوری ہوگی, کوئی نہیں سن رہا. کیوں نہیں سن رہا بھائی؟ آپ کا کاؤنسلر آپ کے ساتھ جاتا ہے,
یہ ہے دنیا کا اصول. اور اسی وجہ سے ان ممالک کے اندر امن و امان ہے. کیوں؟ ہائرنگ کا پاور بھی تو ان کے پاس ہے نا. اب آپ امیجن کریں وی آر لیونگ ان یعنی کہ اچھی دنیا کیا ہو سکتی ہے کہ جو پولیس تھانے کے اندر جو 10 لوگ کام کرتے ہیں بیٹا یو نو دے وہ آپ کے محلے دار. تو تھانے میں آپ کا کام ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ کیا یہ ہو سکتا ہے کہ بیٹا آپ کی گلی محلے کے اندر کوئی باہر سے بندہ آئے بائک کے اوپر کسی کو لوٹ کے چلا جائے؟ کیونکہ جو تھانے والے ہوگا گلی محلے میں تو ہم سب ایک دوسرے کو جانتے ہیں نا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ بیٹا ایک گاؤں کا بندہ گاؤں کے بندے کو نہ جانتا. یہ تو ہو نہیں سکتا. تو اس وجہ سے وہ جو نظام ہے نظام جمہوریت بہت اچھا سسٹم ہے بیٹا. نتھنگ از بیٹر دین دیٹ. لیکن اگر اسے ہم اس کے ٹرو اسپرٹ کے اندر لاگو کریں. اب ہم یہاں پہ کیا کرتے ہیں؟ اگر جو فیصل آباد کے ملازم پولیس والے ہوں گے ان کو اٹھا کے لاہور میں لگائیں گے. لاہور والوں کو اٹھائیں گے بکر میں لگائیں گے. بکر والوں کو پنڈی میں لگائیں گے. کیوں؟ کیونکہ ہم نے غلط کام لینے ہوتے ہیں. چوریاں کون کرواتا ہے؟ اب یہ تو نون ٹروتھ ہے نا. لوکل ایم پی ایم ایل اے یہ بڑے لوگ ہی کرواتے ہیں نا یار. بھوک سے تو ابھی تو کام شروع نہیں ہوا. جب بھوک سے شروع ہوگا تو پتہ لگ جائے گا کہ یہ بھوکے ننگے نہیں جناب جن کے پاس وہ پلاسٹک کی گن ہوگی جو آپ سے لوٹ کے جائے گا اس کے وہ گن خریدنے کے پیسے نہیں ہوں گے. تو ہمارے ہاں یہ جو 2 نمبری کا سسٹم ہے یہ بھی بیٹا یہی لوگ کرتے ہیں. چوریاں بھی یہی لوگ کرتے ہیں. ٹھگیاں بھی یہی لوگ کرتے ہیں. آپ کرتے کیوں ہیں؟ تاکہ آپ سے ووٹ لے سکیں. پھر وہ آپ کے ساتھ جائیں گے تھانے میں آپ کا کام بھی کریں گے. آپ کی چیزیں بھی واپس دلوائیں گے اور سارا کام کریں گے آپ کے ساتھ مل کے. کیوں؟ کیونکہ ان کو آپ کی پوری فیملی کا ووٹ چاہیے. جابیں بھی لے کے دیں گے آپ. جابس باقاعدہ یہ ان کا سسٹم یہ نونی کا بنا ہوا بیٹا. دیکھیں گے یار اس فیملی کے 50 ووٹ ہیں کسی ان کے بچے کو جاب دے دیں. پھر کیا ساری عمر کے لیے آپ نیچے لگے نا یار جاب تو اسی انہوں نے لے کے دی اب کیا کرے پھر ووٹ دینا پڑتا ہے. جسٹ انفارچونیٹ. یہ ان کا کام نہیں ہے بیٹا. لیکن اور اسی وجہ سے میرٹ ختم ہو جاتا ہے. اور اگر یہ لوگ صرف قانون بنائیں نیشنل اسمبلی میں صوبائی اسمبلی میں اور سینٹ کے اندر اور باقی میرٹ کھلا ہو اوپن ہو بیٹا. میرا مقصد ایک جاب اوپن ہوئی آپ جائیں آپ اپنے ٹیلنٹ کے اوپر جاب لے لیں. کسی کی سفارش کسی کی 2 نمبری کی ضرورت ہی نہیں ہے. دس از واٹ وی کال دا بیسیکلی دا گڈ سسٹم. اچھا جی پروسیس آف لیجسلیشن بتا دیا میں نے آپ کو سارا ہی کہ وہ کیسے لیجسلیشن ہوتی ہے. اچھا ایکٹ آف پارلیمنٹ کے ذریعے ہوتی ہے. کوئی بھی لیجسلیشن نہیں نیا قانون بننا یا ایکٹ آف پارلیمنٹ ہوگا. ایکٹ آف پارلیمنٹ کیا ہے جی؟ اے بل از ریسپیکٹ آف اینی میٹر. کسی بھی میٹر کے ساتھ اس کا تعلق ہوگا بل کا بیٹا. ادر دین منی بل. منی بل مقصد فائنانس ہے جو ہم بجٹ بناتے ہیں. اس کے علاوہ میں اوریجنیٹ ان ایدر ہاؤس. نیشنل اسمبلی میں یا سینٹ سے اوریجنیٹ ہو سکتا ہے وہاں بیٹھ کے بنایا جا سکتا ہے. سینیریو 1 the bill passed without amendment. Article 70 a bill is organized and passed in either the National Assembly or a Senate. The bill is transmitted to the other house and passed by the other house without any amendment. The bill is presented to the president for assent. President نے سائن کرنے تو بل بننا. یہ سینیریو 1 ہو گیا. دوسرا سینیریو بل بننے کا کیا ہے جی؟ Bill is originated and passed in either National Assembly or Senate. The bill is transmitted to the other house and passed by the other house with amendment. اچھا اب دوسرا سینیریو کیا ہے؟ پہلا سینیریو اچھا بل کی جو میں نے آپ کو بتایا تھا وہ میں نے بتایا تھا کہ شروعات ہوتی ہے نیشنل اسمبلی سے. نہیں یہ سینٹ سے بھی شروع ہوتا ہے تو ہو سکتا ہے سینٹ سے شروع ہو کے پہلے سینٹ میں پاس ہوگا پھر نیشنل اسمبلی میں پاس ہوگا پھر پریزیڈنٹ کے پاس گیا سائن ہو گیا اور یہ بل بن گیا. سینیریو 1 کیا ہے جی؟ بل بنایا قومی اسمبلی سے پاس ہوا سینٹ سے پاس ہوا اس کے اندر کوئی چینجز نہیں آئی پریزیڈنٹ کے پاس گیا یہ ہو گیا. کوئی امینڈمنٹ اگر نہیں آئی تو سینیریو 1 بن گیا. سینیریو 2 میں کیا ہوگا؟ دا بل پاسڈ ود امینڈمنٹ. آرٹیکل 70 امینڈمنٹ ہوئی یعنی کہ نیشنل اسمبلی سے پاس ہو گیا سینٹ میں پہنچا تو انہوں نے اس کو تھوڑا سا چینج کیا معمولی سی چینجز دیکھیے اس کو ہم کہتے ہیں امینڈمنٹ. اس کے بعد وہ صدر کے پاس چلا گیا بیٹا اور صدر نے اس کے اوپر سائن کر دی یہ بل پاسڈ ود امینڈمنٹ ہو گیا. یہ دوسرا سینیریو ہو گیا. سینیریو 3 the bill is rejected or not passed by the other house. ایک ہاؤس نے بنا کے پاس کر دیا دوسرے ہاؤس کے پاس کا اس نے ریجیکٹ کر دیا. ٹھیک ہو گیا. اب یہ آپ کا سینیریو 3 ہو گیا. The bill is originated and passed either national or senate. The bill is transmitted to the other house and is either rejected or not passed within 90 days by the other house. 90 دن کا ٹائم ہوتا ہے. اگر 90 دن میں پاس نہیں کیا تو بل فیل ہو گیا. The bill at the request of the house in which it was originated shall be considered in the joint sitting of the both houses. اچھا پھر اس کے اندر کیا ہو سینیریو 3 کو بل پاس کرانا ہے. نیشنل اسمبلی نے پاس کیا سینٹ میں گیا 90 دن گزر گئے انہوں نے پاس نہیں کیا پھر
साल के अंदर 1 या 2 सेशन होते हैं, उसको हम कहते हैं ज्वाइंट सेशन। उस सेशन के अंदर सेनेट और कौमी असेंबली इकट्ठा बैठती है, फिर वो ज्वाइंट सेशन के सामने पेश किया जाता है बिल, और फिर वहां से जो मेजॉरिटी वोट आ जाते हैं बेटा, और वो मेजॉरिटी के साथ उसको पास कर दिया जाता है। तो ये तीसरा सिनेरियो ये बनता है कि ये भी बिल पास हो जाएगा, लेकिन ये ज्वाइंट सेशन के अंदर जाके होगा। बिल पास बाय द मेजॉरिटी वोटर बाय द मेंबर्स प्रेजेंट इन वोटिंग इन द ज्वाइंट सिटिंग, द बिल इज रिप्रेजेंटेड, फिर प्रेजेंट पास चलेंगे। सिनेरियो 4, द बिल विद अमेंडमेंट इज नॉट पास्ड, ये भी आर्टिकल 7, द बिल इज ओरिजिनेटेड एंड पास्ड इन ईदर नेशनल असेंबली या सेनेट, द बिल इज ट्रांसमिटेड टू द अदर हाउस एंड अदर हाउस अमेंडमेंट किए, द बिल इज सेंट बैक टू द हाउस in which it was originated and is not passed by the house with such amendment, the bill is at the request of the house in which it was originated shall be considered in the joint sitting, the bill is passed on the votes, the bill is presented to the president। अब सिनेरियो नंबर 4, बिल पास किया, सेनेट ने किया, सेनेट ने उसके ऊपर अमेंडमेंट चेंजेस लेके आए, काफी चेंजेस लाने के बाद फिर इधर बिल आया, इन लोगों ने, इस हाउस ने उन चेंजेस को पसंद नहीं किया, बिल रिजेक्ट हो गया। फिर जब ज्वाइंट सेशन होगा, ज्वाइंट सेशन में बिल पेश किया गया, ज्वाइंट सेशन के अंदर मेजॉरिटी ऑफ द वोट मिल गए बिल को, बिल पास हो गए ज्वाइंट सेशन में, सदर के पास गया, सदर ने साइन कर दिया, वो लॉ। ठीक है बेटा, ये 4 आपके सिनेरियो बनते हैं। अच्छा, ज्वाइंट सेशन की पूरी की पूरी सेनेट और पूरी की पूरी नेशनल असेंबली। अब होता क्या है, अब मैं बताऊं, क्योंकि वो 3 साल की ओवरलैप्स होती है। अब फॉर एग्जाम्पल के तौर पे पीटीआई से पहले नून लीग की हुकूमत थी, जब भी सेनेट के इलेक्शन होते थे तो सेनेटर नून लीग के ज्यादा थे, ठीक हो गया। उसके बाद पीटीआई की हुकूमत आई, अब जब पीटीआई की हुकूमत आई, जब तक इलेक्शन नहीं होते सेनेट के अंदर मेजॉरिटी नून लीग, मेजॉरिटी पीपल्स पार्टी थी कि वो उससे पिछले सेशन के अंदर, तो उन्होंने पीटीआई नेशनल असेंबली में मेजॉरिटी, सेनेट के अंदर जब तक सेनेट के इलेक्शन नहीं होंगे उस वक्त तक मेजॉरिटी नून लीग, फॉर एग्जाम्पल के तौर पर। अब पीटीआई ने बिल पास किया, उन्होंने रोक दिया। अब जब रोक दिया तो जब वो ज्वाइंट सेशन में जाएगा, मेजॉरिटी तो इनकी ज्यादा है ना, क्योंकि इधर सीटें ज्यादा है। अब देखें, पहले 120 सीटें, ठीक है, 120 सीटों के बाद फिर वो फीमेल भी शामिल, फिर वो अपने नॉन मुस्लिम भी शामिल होते, ये तो बन जाती है 266, बन गई तकरीबन 300 सीटें बनती हैं। और सेनेट की कुल सीटें होती है 100। तो अब 300 में से अगर इनके पास 250 सीटें हैं, ये 100 और 300 मिला के टोटल कितना बना, 400, इनके पास 250, चाहे नेशनल असेंबली की, तो 250 का मेजॉरिटी होगी आपके ज्वाइंट सेशन में। समझ लगे मेरी बात मेरा? तो इस तरीके से फिर ज्वाइंट सेशन के अंदर बिल पास हो जाते हैं, जो कि सम टाइम अगर गवर्नमेंट किसी और की हो और सेनेट किसी और के पास हो। सिनेरियो 5 बेटा, लास्ट सिनेरियो, अब मनी बिल, यानी कि अब मनी बिल आ गया जो हम बजट बनाते हैं, जो कि हमारा बी लवली इसहाक डार साहब जब बनाते थे, ये इनके बारे में बात हो रही है। आर्टिकल 73, ये मनी बिल रिलेटेड टू द फाइनेंस और टैक्स इज ओरिजिनेट नेशनल असेंबली, ये नेशनल असेंबली से ही ओरिजिनेट होना मस्ट है। जो दूसरे बिल वो उधर से भी ओरिजिनेट हो सकते हैं, पास होने के बाद इधर आ सकते हैं। नंबर 2, अ कॉपी ऑफ द बिल इज सेंट टू द सेनेट फॉर रिकमेंडेशंस, सेनेट को कॉपी भेजी जाएगी सिर्फ रिकमेंडेशन के लिए, कि अगर आप चाहते हैं कुछ इसके अंदर प्लस माइनस करने तो आप हमें बता दें। नेशनल असेंबली पासिस द बिल विद और विदाउट इनकॉर्पोरेटिंग द रिकमेंडेशंस ऑफ द सेनेट। अब नेशनल असेंबली ने सेनेट की अगर वो तजावीज़ मान ली या नहीं मानी, ठीक हो गया, अब ये उसकी मर्जी है नेशनल असेंबली वालों की, मान ली तब भी ठीक है, नहीं मान ली मर्जी थी, और बिल वहाँ पे पास हो गया। द बिल इज वहाँ से भी डायरेक्ट प्रेसिडेंट के पास जाएगा, और सेनेट में पास होने के लिए नहीं जाएगा, जो मनी बिल है बेटा, ठीक है, वो प्रेसिडेंट के पास गया, प्रेसिडेंट ने आपके ऊपर कर दी बेटा पावर, साइन कर दिया और वो बन गया। ये 5 सिनेरियो जिसके अंदर पार्लियामेंट इन्वॉल्व है, जितने भी लॉज, रूल्स, रेगुलेशन, बजट बनता है उसके अंदर, क्लियर? और ये इसमें से कोई ना कोई एक सिनेरियो आपका मस्ट आता है, ठीक है बेटा। पास पेपर मैंने शेयर किया था, मेरा ख्याल है, ये उसको भी जरा देख लेना, साथ साथ देखते रहना। तो वैसे तो इसकी जो है ना, जितने पास पेपर्स होते हैं उनकी एक बुक भी मिल जाती है आई कैप वालों की, जिसके अंदर विद सोल्यूशन होता है, लेकिन वो जरूरी नहीं होता कि सोल्यूशन आप याद करो, सोल्यूशन आप खुद लिखेंगे। यानी कि जितनी हम चीज़ें पढ़ रहे हैं, मैं इसलिए कह रहा हूँ कि अभी किसी बुक को हाथ ना लगाएं, ताकि मेंटली तौर के ऊपर मैं आपको उस स्टेज तक ले जाऊँ
جہاں آپ خود آنسر لکھنے کی شکل میں آ جائیں. ہم نے کسی کو کاپی نہیں کرنا, ٹھیک ہے. آپ پڑھیں ضرور, انجوائے کریں پڑھنے کو, لیکن صرف آگے سمجھیں کہ میرا کانسیپٹ کلیئر ہے. اگر یہ 2 سینیریو ہو گئے, سینٹ سے پاس ہو گیا ہے اور نیشنل اسمبلی سے پاس نہیں ہوا, اگر یہ پاس کرانا ہے تو ابھی کیسے پاس کرانا ہے؟ یہ کوشچن آ گیا آپ کے پیپر میں. اب کیا ہوگا؟ جوائنٹ سیشن, اس کے اندر کال ہوا, اس کے اندر پیش ہوا, میجورٹی ہے, ووٹ ہوا, پریزیڈنٹ کو سائن کر دیا, آپ کا بل پاس ہو گیا. اچھا, اب اس کے علاوہ بھی آپ کا بل بن سکتا ہے, پاس ہو سکتا ہے. یعنی کہ کوئی ارجنٹ نیڈ ہوتی ہے. دیکھیں 90 دن سینٹ یا قومی اسمبلی بل اپنے پاس رکھ سکتی ہے. اب کچھ ارجنسی ہوتی ہے کہ یار یہ اب جلدی جلدی پاس کرانا ہے دنوں میں. مثلا قومی اسمبلی میں فار ایگزامپل پی ٹی آئی کی حکومت تھی اور سینٹ کے اندر نون لیگ والوں کا پاور تھا, نون لیگ اور پیپلز پارٹی دونوں کا مل کے پاور تھا. اب یہ جو بل بھیجتے تھے وہ ریجیکٹ کر دیتے تھے, یہ جو بل بھیجتے تھے وہ ریجیکٹ کر دیتے. پھر اس کا بھی حل موجود ہے ہمارے پارلیمنٹ کے اندر. اگر ایسی تھی اس طرح تو قانون نہیں بن رہا. اب قانون بنانے بھی ضروری ہوتے نا, کہ پیسج آف ٹائم اچانک آرٹیکل. پر اس کے اندر صدر جو ہے نا, صدر اپنا پاور استعمال کرتا ہے, ٹھیک ہے. صدر کیا کرتا ہے, یہ آگے دا پاور آف دا پریزیڈنٹ آرٹیکل 75 میں ہے, دا پریزیڈنٹ شل assent to the bill within 10 days or return to the parliament. یعنی کہ یہ ابھی اوپر والے کے بتا رہا ہے کہ 10 دنوں کے اندر جتنے بل قومی اسمبلی سے پاس ہو کے, سینٹ سے پاس ہو کے صدر کے پاس گئے, اس نے 10 دن دیکھنا ہے اس کو بیٹا, اور اگر وہ اس کے اوپر سائن کر دے گا تو وہ لا بن جائے گا. اگر وہ سائن نہیں کرے گا تو واپس جائے گا, جوائنٹ سیشن ہو جائے, یا دوبارہ وہ اس کے اوپر اس جو صدر تجاویز دے گا کہ اس کے اندر یہ چیزیں دیکھیں, اس تجاویز کو اگر اکاموڈیٹ کر لیا جاتا ہے, نہیں کیا جاتا, پھر وہ کرنے کے بعد واپس صدر کو بھیجا جاتا ہے, ٹھیک ہے. پھر اگر صدر 10 دنوں میں سائن نہیں بھی کرے گا تو وہ لا بن جائے گا. تو اگر صدر کسی دوسری پارٹی کا ہو, لا تب بھی بن سکتا ہے. صرف یہ ہوگا کہ صدر نے پہلی بار واپس بھیجنا ہے, آپ نے اس کو ویسے ہی بل کو رکھے ہوئے پھر واپس بھیج دینا ہے, تو 10 دن کے بعد وہ آپ کا لا بن جائے گا. صدر سائن نہ بھی کرے, کر دے گا تو اسی وقت بن جائے گا لا, ادر وائز یہ آپ کو 20 دن کا انتظار کرنا پڑتا ہے اس کے اندر. جو پریزیڈنٹ کے پاس 10 دنوں کا ہے ٹائم. نہیں, جو جوائنٹ سیٹنگ والا ہے وہ دیکھیں, جوائنٹ سیٹنگ تو بیٹا سال کے اندر ہوتی ہی 1 یا 2 دفعہ, جوائنٹ سیٹنگ کو روز نہیں ہوتی. تو اگر فار ایگزامپل آپ کا بل کہیں بھی 6 مہینے پھنسا ہوا ہے, نہیں سائن ہو رہا, ادھر سے ریجیکٹ ہو گیا ہے, تو سال کے بعد اینڈ کے اوپر جب جوائنٹ سیٹنگ ہوگی, جتنے آپ کی اس طرح کے 10, 12, 14, 20 بل ہوتے ہیں نا, پھر آپ جوائنٹ سیٹنگ کے اندر پیش کر کے وہاں سے پاس کروا لیتے ہیں. اس کے بعد صدر کے پاس جائے گا. اب یہ صدر کے پاس جب بل پہنچ گیا, یہ اس کے بعد کی بات کر رہا ہے. کیا بات کر رہا ہے؟ پریزیڈنٹ شل اسینٹ ٹو دا بل ود ان 10 days, 10 دنوں میں اس نے سائن کرنے, آر ریٹرن ٹو دا پارلیمنٹ آر فار ریکنسیڈریشن, یا پارلیمنٹ کو واپس کر دے ریکنسیڈریشن کے. ان کیس آف اے بل ادر دین منی بل, منی کے علاوہ, یعنی کہ منی کے اوپر وہ بھی نہیں کر سکے گا صدر بھی, اس کے پاس بھی پاور نہیں ہے. آف اینی پروویژن اور اینی امینڈمنٹ دیر ان, کہ اس کے اندر یہ امینڈمنٹ لے کے آئیں. لیکن اگر قومی اسمبلی, صوبائی اسمبلی لے آتی ہے تب بھی ٹھیک ہے, واپس بھیج دے گی. اگر وہ نہیں بھی لے کے آتی اور دوبارہ بھیجتی تو دوبارہ پریزیڈنٹ سائن نہ بھی کرے تو پھر بھی وہ لا بن جاتا ہے. سینیریو 6, دا پریزیڈنٹ ریٹرنز بل فار ریکنسیڈریشن آرٹیکل 75, ٹھیک ہے جی, ریٹرن کرتا ہے بل. اب دیکھیں نا, یہ تھوڑا سا معاملہ ہوا تھا پچھلے دنوں, عارف الوی نے ایک بل پاس نہیں کیا تھا, یہ سائفر کیس والا, یعنی کہ یہ اسی طرح کا ایک یہی کیس تھے میرا خیال ہے یہاں, جس کے اندر آرمی نے ٹرائل کرنا ہے. تو 12 یا 13 دنوں بعد صدر نے بات کہی کہ میں نے تو بل کے اوپر سائن نہیں کیا تھا, تو یہ بل کیسے پاس ہو گیا؟ ٹھیک ہے, اب اس کے اوپر بحث چلیے, وہ کیس چلے گا کورٹ کے اندر. وہ کیسے چلے گا؟ اب یہ یہاں پہ کیا ہے, ہمیں کیا بتایا جا رہا ہے, 10 دن بعد واپس کرنا ہے, کچھ نہ کچھ لکھ کے کہ آپ یہ امینڈمنٹ لے کے آؤ. اب صدر نے کچھ بھی نہیں لکھا. صدر نے صرف وربلی طور پہ اپنے لوگوں کو کہا, اپنی سیکرٹری کو کہا کہ اسے واپس بھیج دو. نوٹ نہیں لکھا. اگر نوٹ لکھا ہوتا پھر تو وہ بن ہی نہیں سکتا تھا لا, اس وقت جب وہ بن گیا. سمجھ گئے میرے بیٹا؟ تو اب اس کے اوپر آگے بحث چلے گی. وہ جب آئے گا کیس, اگر چلا پارلیمنٹ میں, آپ کو بتاؤں گا, آپ اس کو تھوڑا سا فالو کرنا, انجوائے کریں گے, سمجھ جب یہ آ رہی ہے آپ کو ان چیزوں کی کہ کس طریقے سے لا کو میں کہتا ہوں گرے ایریاز نا, اب یہ انہی کے اندر سے وہ گرے ایریا نکالتے ہیں.
یہیں سے لا کو امینڈ کرتے ہیں اپنی فیور کے اندر بیٹا بنانے کے لیے. اچھا اینی وے سینیریو 6 کیا جی, پریزیڈنٹ ریٹرنز دا بل فار ریکنسیڈریشن ہے. دا بل ریٹرنڈ بائی دا پریزیڈنٹ فار ریکنسیڈریشن بائی دا پارلیمنٹ ان جوائنٹ سٹنگ کے اندر واپس بھیج دیا ہے. اٹ از اگین پاسڈ ود اور وداؤٹ امینڈمنٹ. انہوں نے امینڈمنٹ کی ہے نہیں کی ہے, پھر وہ پاس ہو گیا بائی دا پارلیمنٹ بائی دا ووٹس آف دا میجورٹی آف دا ممبرس آف دا بوتھ ہاؤسز پریزنٹ ان دا ووٹنگ. جوائنٹ سیشن میں پیش ہوا, میجورٹی کے ساتھ پاس ہو گیا. دا بل از پریزنٹڈ ٹو دا پریزیڈنٹ فار اسسٹنٹ. اس کے بعد پھر بل آپ نے صدر کو دے دیا. آپ 10 دن صدر سائن کرے یا نہ کرے آپ کا لا بن جائے گا. ٹھیک ہے, اگر آپ نے صدر نے اگر ریکمینڈ کیا, وہ آپ نے تجاویز شامل کر لی, واپس گیا, پھر تو صدر فوری طور پر سائن کر دے گا. اب آپ نے ویسے ہی دوبارہ پاس کرایا, واپس بھیجا, صدر نے سائن نہیں کیے, نہ بھی کرے گا, 10 دن بعد وہ لا بن جائے گا دوسری دفعہ. اچھا, لیپس آف دا بل, آرٹیکل 76 کہتا ہے بل شل لیپس آن ریزولوشن آف دا نیشنل اسمبلی اف. اگر آپ کی نیشنل اسمبلی ختم ہو گئی, اب جیسے ہماری نیشنل اسمبلی ختم ہو گئی تھی, آخری دنوں میں انہوں نے لا پاس کر کے بھجوا دیے اور وہ نیشنل اسمبلی پیچھے سے ختم ہو گئی. اب لا صدر کی ٹیبل کے اوپر پڑے ہوئے, لاز بن کے پاس ہو کے صدر کے ٹیبل پر پڑے, نیشنل اسمبلی ختم ہو گئی, 90 دنوں کے بعد الیکشن ہونا ہے, سینٹ موجود ہے. اچھا کیا ہوگا, the bill shall be law resolution of the National Assembly if it is pending on the passed by the National Assembly. اگر وہ نیشنل اسمبلی پاس کر دیا اور بل پینڈنگ ہے, and it is pending in the Senate. اگر وہ سینٹ میں پینڈنگ ہے, ابھی ووٹنگ نہیں ہوئی, نیشنل اسمبلی ختم ہوئی, انہوں نے آگے نہیں بھیجا ہوا, تو وہ ختم ہو جائے گا, پھر وہ آگے نہیں جائے گا, وہ لا نہیں بنے گا بیٹا. A bill shall not lapse on resolution of National Assembly if it is pending in the Senate and it is not been passed by the National Assembly. اگر نیشنل اسمبلی نے پاس نہیں کیا, وہ پھر بھی آپ کا سمجھ لیں کہ it has not been passed by the National Assembly, لیکن اس کو پھر اگلی نیشنل اسمبلی آ کے کرے گی. سینٹ کے پاس ہو گیا, نیشنل اسمبلی پاس نہیں ہوا, لیکن وہ بل ضائع نہیں ہوگا, اگلی نیشنل اسمبلی الیکٹ ہو کر آئے گی تو اس کو وہ کر لے گی. لیکن اگر نیشنل اسمبلی نے پاس کر دیا ہے اور سینٹ کے اندر پڑا ہوا ہے اور نیشنل اسمبلی ختم ہو گئی, تو اس کے اندر وہ لاپس کر جائے گا. اگر آپ لوگ اس کو پاس نہیں کرو گے تو, یا اگر آپ لوگ اس کے اوپر کوئی نوٹ لگا کے واپس کس کو بھیجو گے, یہ تو ختم ہو گئے, یہ تو ایم اے نہیں رہے اب, تو وہ خود آٹومیٹکلی آپ کا بل جو ہے لیپس ہو جائے گا. ٹھیک ہے جی, اگلا پھر انشاءاللہ تعالیٰ کل کریں گے. اس کے اندر پاور آف اگلے ہیں کچھ 4 چیزیں, وہ انشاءاللہ تعالیٰ کل دیکھیں گے. کہ اس کو تھوڑا سا پاور آف پریزیڈنٹ کو دیکھ لیں. ہاں یہ سر سوری, سینیریو 6 تو پڑھنا پڑے گا نا. کس کا یہ, اٹ از اگین پاسڈ ود اور وداؤٹ امینڈمنٹ. دیکھیں پریزیڈنٹ نے بل واپس کر دیا, ٹھیک ہے, امینڈمنٹ کے ساتھ لکھا بل کے اوپر کہ آپ یہ امینڈمنٹ لے کے آئیں. آپ کے پاس بل آ گیا, دوبارہ جوائنٹ سیشن ہوا, جوائنٹ سیشن کے اندر ووٹنگ ہوئی, امینڈمنٹ کے ساتھ یا بغیر امینڈمنٹ کے, دوبارہ اس کے اندر میجورٹی ووٹ مل گیا اس کو کہ یہ پاس کر دیا گیا. پھر جب وہ دوبارہ صدر کے پاس جائے گا تو صدر سائن نہ بھی کرے گا تو یہ لا بن جاتا ہے. ٹھیک ہے, انہوں نے یہ لکھا نہیں, یہ ویسے لکھ دینا چاہیے تھا ان کو تاکہ یہ کلیئرٹی ہو. مجھے بھی بیٹا میں کو تو کوئی لائر تو نہیں ہوں, لیکن مجھے کیوں پتا, کیونکہ یہ میں پچھلی دن دیکھ چکا ہوں, یہ پچھلے 6 مہینے سے کتے کا یہی تو چل رہا ہے یہاں پہ ہمارے پاکستان کے اندر. جب سے نیشنل اسمبلی ٹوٹی یہی کام ہو رہا ہے کہ اب صدر نے سائن نہیں کیے تو یہ بل نہیں بنا, تو یہ کیوں جناب عمران خان کے اوپر یہ فلاں بندے کے اوپر کیس کیسے بن گیا جبکہ یہ قانونی نہیں ہے. اب وہ ساری کی ساری چیزیں دوبارہ جا کے آپ کے سمجھ لیں کہ پھر سپریم کورٹ کے اندر جا کے یہ آپ کے اس کو لے کے جایا جاتا ہے, اور سپریم کورٹ کے اندر ہی پھر ان کو بیٹا چیلنج کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے جی, تھینک یو ویری مچ. پھر اس سے آگے انشاءاللہ تعالیٰ ہم یعنی کل اس کو دیکھیں گے پریزیڈنٹ کے لیے. اور کوئی کوشچن بیٹا آپ لوگوں کا اس کے بارے میں نہیں؟ چلے, تھینک یو ویری مچ. بس بیٹا تھوڑا